अस्सलाम वालेकुम। फ़ारूक बेग मिसाग कनाडा से। आज है सितंबर की 14 तारीख 2020। तो आज मैं उसी मौजू पे जिससे पहले ही मैं कुछ वीडियोस लगा चुका हूँ, दोबारा अर्ज़ करना चाहूँगा। और मौजू है पाकिस्तान और उसके अंदरूनी और बैरूनी दुश्मन, और उसके अलावा ये जो मोटरवे पे वाक़या हुआ है। तो इन दो चीज़ों पे मैं थोड़ी सी अर्ज़ करना चाहूँगा, क्योंकि मैं देख रहा हूँ बहुत सी पोस्ट लोग लगा रहे हैं, और उन हकीकत ये है कि उनको ना कुछ तारीख़ का इल्म है, ना कुछ वो रिसर्च करते हैं, लेकिन सुनी सुनाई बातें वो दोहराते हैं जो उन्होंने लोग किसी महफ़िल में बैठ के सुनी होती हैं, और हकीकत से उनका कोई ताल्लुक़ नहीं होता। और जब आईना दिखाया जाए उनको, तो फिर वो उनको गुस्सा लगता है, जी हमें मुनाफ़िक और हमें गद्दार क्यों कहा जाता है। अब गद्दारों वाली बातें करेंगे, गद्दारों की बातों को फैलाएंगे मुल्क में, तो आपको गद्दारों का साथी ही कहा जाएगा। तो शुरू करते हैं। आज जो सुबह-सुबह एक पोस्ट लगी है, उसमें जनाब ये कहा गया जी कि सोहरवर्दी गद्दार था, उसको गद्दार कहा गया, वली खां को गद्दार कहा गया, भुट्टो को गद्दार कहा गया, बेनज़ीर को गद्दार कहा गया, नवाज शरीफ को गद्दार। तो चलें शुरू करते हैं सोहरवर्दी से। अगर मौका मिले तो कभी कोई तारीख़ की किताब भी पढ़ लिया करें। सिर्फ आपके झूठ और लघवियात से किसी कोई मुतासर होने वाला नहीं है। कोई हिस्ट्री को पढ़ें। सोहरवर्दी पहला वो शख्स था जिसने कायद आज़म के सामने खड़े होकर पाकिस्तान में शामिल होने से इनकार किया था, क्योंकि उस वक़्त सुभाष चंद्र बोस ने उनको वो एक रोटी का टुकड़ा फेंका था कि जी हम बंगाल को एक अलहदा मुल्क बना लेंगे। लेकिन जब वही सुभाष जब गांधी के पास गया, नेहरू के पास गया, और उन्होंने देखा कि ये तो ईस्ट बंगाल तो जा रहा है, तो अब वेस्ट बंगाल भी जाएगा, तो उन्होंने उस बात को मानने से इनकार कर दिया। और फिर उससे दोबारा सोहरवर्दी को भी इनकार कर दिया गया। फिर ये साहब भागे भागे आए जिन्ना मोहम्मद अली जिन्ना कायद आज़म के पास, ओके, और कहा कि जी हम पाकिस्तान में शामिल हो जाते हैं। तो उस वक्त के बाद कायद आज़म ने मतलब नाराज़गी का इज़हार किया। उससे नाराज़ थे, और माफ़ी चाहता हूँ, दोबारा उन्होंने ज़िंदगी में कभी सोहरवर्दी से बात नहीं की। क्या आपको मालूम है ये वही सोहरवर्दी है जो नेशनल असम्बली में बैठ के तो शेवर से शेव किया करता था। इस कदर बदतमीज़ और अय्याश इंसान था वो। उसकी अय्याशी के लेबनान के किस्से दुनिया में मशहूर हैं। जाइए कुछ थोड़ी सी तहकीक कीजिए। उसके बाद ही वली खान और गफ़ार खान को कहा गया। तो ये तो बच्चा बच्चा जानता है कि गफ़ार खान शुरू दिन से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ था। वो पख्तूनिस्तान बनाना चाहता था। हालांकि बदबख्त को ये मालूम नहीं कि अफ़गानिस्तान में उतने पख्तून नहीं है जितने पाकिस्तान में पख्तून है। अगर वो चाहता तो ये कहता कि जी अफ़गानिस्तान के जो पख्तून हैं वो भी पाकिस्तान में शामिल हों। लेकिन क्योंकि ये गद्दार इब्न गद्दार हैं, उसने पाकिस्तान में दफन होना पसंद नहीं किया। फिर आप कहते हैं जी आप इनको गद्दार क्यों कहते हैं? वली खान सारी उम्र अपने मुल्क से गद्दारी करता रहा है। रशिया का एजेंट था, हमेशा रशिया के लिए उसने काम किया। जिस वक़्त रशिया अफ़गानिस्तान में आया, वली खान उनके कदमों में बैठा, बज़िंजो उनके कदमों में बैठा, मेंगल उनके कदमों में बैठा, बुक्टी उनके कदमों में बैठा। उन्होंने पाकिस्तान की हिफाजत नहीं की। तो उनको गद्दार ना कहें तो क्या कहें? आगे चलते हैं। भुट्टो साहब की अब बात कर रहे हैं। हालांकि मैं उनका बहुत बड़ा फ़ैन था, उन्होंने बहुत बड़े काम किए पाकिस्तान के लिए, लेकिन ये वही भुट्टो साहब थे जिन्होंने अपनी स्पीच में कहा था, पब्लिक स्पीच में, कि जो मशरक़ी पाकिस्तान की तरफ जाएगा मैं उसकी टांगें तोड़ दूंगा। क्या आपको याद नहीं है? तो क्यों ना उनको सिक्योरिटी रिस्क कहा जाए। उसके बाद बेनज़ीर, क्या आपको यह मालूम नहीं है कि बेनज़ीर ने खालिस्तान के सिखों की जो लिस्ट थी वो पूरी इंडिया के हाथ में दी, और राजीव गांधी ने झूठ बोल के उससे वो लिस्ट ले ली कि मैं भी आपको बलूचिस्तान के टेररिस्ट की दूंगा, लेकिन उसके बाद उसकी इंडिया की आर्मी ने राजीव को इजाज़त नहीं दी वो लिस्ट देने की। अगेन, थोड़ा सा तारीख को पढ़ें, थोड़ा कोई तहकीक किया करें। ये बाजारी जो जिस तरह की बातें हैं, ये तो आप फटे पे बैठ के ये बहस करते हैं। एक फोरम पे ये बहस ना किया करें। नवाज शरीफ, कौन नहीं जानता नवाज शरीफ ने क्या कुछ नहीं किया।
جس وقت نواز شریف اس سے واجپئی سے لاہور میں گلے مل رہا تھا، اسی دن بغلیار ڈیم کا افتتاح انہوں نے جان بوجھ کے کیا، جو کہ پاکستان کے دریا چناب پہ ڈیم تھے۔ یہ ملک سے غداری نہیں ہے؟ بے نظیر کو مروانے والا تو اس کا ہسبینڈ ہے۔ آج تک کوئی تحقیق ہوئی ہے بے نظیر کے قتل پہ؟ کہاں گئے وہ لوگ جو بے نظیر کے ساتھ ہیں؟ کہاں گئے وہ فون؟ کہاں کیا ہوا ان باڈی گارڈز کو؟ تو یہ تو عرض ہے میری، یہ جو آپ ویڈیو لگاتے ہیں جی کہ فلاں کو غدار کا فلاں، یہ سب غدار تھے، اور میں نے آج کو آپ ثابت کر دیا۔ آپ ثابت کریں کہ یہ باتیں صحیح نہیں تھی، اگر ہمت ہے تو بتائیں کہ یہ جو میں نے گفتگو کی ہے، جو بتایا، یہ صحیح نہیں تھا۔ اب آتے ہیں یہ موٹر وے کے واقعے کی طرف۔ انتہائی افسوسناک، انتہائی دردناک۔ اللہ کسی دشمن کی بچی اور بیٹی، بہن کے ماں کے ساتھ بھی یہ نہ کرے، جو یہ ہوا ہے۔ لیکن کیا یہ واحد واقعہ ہے پاکستان میں جو ہوا ہے؟ ذرا اخباریں دیکھیں، ٹی وی دیکھیں، آپ کو ہر دوسرے دن آپ کو یہ گینگ ریپ نظر آ رہے ہیں۔ ان کے بارے میں شور کیوں نہیں مچایا جا رہا؟ اسپیسیفکلی یہ لاہور کے گینگ ریپ کے بارے میں اتنا میڈیا میں شور کیوں ہے؟ آئیے ذرا اس کی بیک گراؤنڈ دیکھتے ہیں۔ یہ صرف اس لیے ہے کہ سی سی پی او لاہور اس وقت جو لاہور کا قبضہ مافیا ہے، اور یہ جتنے پلاٹنگ ہوئی ہے، سب ہوا ہے، اس پہ وہ تحقیق کر رہے ہیں۔ اور یہ بندہ ایسا ہے کہ اس نے سب کو رگڑا دینا ہے، اور یہ نواز شریف کو بھی معلوم ہے، شہباز شریف کو بھی معلوم ہے۔ اسی لیے وہ اس طرح چیخ چلا رہے ہیں۔ وہ تو ان کی قسمت اچھی اور بچی کی قسمت بری کہ یہ واقعہ ہو گیا، ورنہ سی سی پی او کے پیچھے تو یہ پہلے کے لگے ہوئے تھے کہ جی اس کو فارغ کرو، اس کو نکالو۔ تو ذرا یہ بھی دیکھیے گا۔ شہباز شریف کہتا ہے جی یہ لاہور سیالکوٹ کی ہائی وے میں نے بنائی، شرم سے ڈوب مرو شہباز شریف، یہ موقع ہے یہ بات کرنے کا؟ تم اپنی سیاست چمکا رہے ہو۔ تم نے اگر بنائی ہے موٹر وے، تو یہ جو گینگ ریپ کا جو سرگنا ہے، یہ بھی تم نے بنایا ہے وہ سر۔ 2013 میں اس نے گینگ ریپ کیا تھا ایک ماں اور ایک بیٹی کو۔ آج یہ لفافہ مافیا ٹی وی پہ کہیں یہ بات کر رہا ہے؟ ان کو یہ بچی تو نظر آ رہی ہے، اور وہ ماں اور بیٹی کیوں نظر نہیں آ رہے، جن کو 2013 میں اس نے گینگ ریپ کیا تھا اس کے ہسبینڈ کے سامنے، اور اس کو چھوڑا گیا نواز شریف اور شہباز شریف کے دور میں۔ اگر یہ مجرم کو جب پھانسی دی ہوئی تھی تو آج یہ مجرم زندہ نہ ہوتا اور کئی اوروں کو نصیحت ہوتی۔ بھائی کیا بات کر رہے ہیں؟ یہ ٹھیک ہے، بہت بڑا واقعہ ہوا ہے بہت، اور اس پہ تحقیق ہو رہی ہے، اور انشاءاللہ وہ پکڑیں گے اور ان کو پھانسی پہ بھی لٹکائیں گے۔ جب پھانسی کی بات آتی ہے تو آپ ہی لوگ ہیں جو بلیڈنگ ہارٹ جو کہتے ہیں جی یہ جو انتہائی وحشیانہ سزا ہے، اور یہ سارے جو آج ٹی وی پہ بیٹھ کے ناچ رہی ہیں یہ عورتیں اور بندے، یہ آ جائیں گے سڑکوں پہ، جی یہ باربیرک ہے یہ سزا، اور اس کو ختم بھی انہوں نے کروایا تھا۔ آج صرف لاہور ہائی وے، موٹر وے شور مچا ہوا ہے۔ آج بھی دیکھیں آپ پاکستان کے اخباروں میں کئی بچیوں کے ساتھ گینگ ریپ ہوئے ہیں، اور ان کرنے والے کوئی آرمی کا جنرل نہیں ہے، آرمی کے کیپٹن نہیں ہے، یہ آپ کے ایم پی ایز ہیں، اور ان کے بھانجے بھتیجے اور بیٹے بیٹی ہیں، جو بھائی ہیں جو کرتے ہیں۔ جائیے ان پہ تحقیق کیجیے۔ یہ گینگ ریپ آرمی نہیں کر رہی ہے، آپ لوگوں کے پولیٹیکل جو دوست ہیں وہ کر رہے ہیں، اور آپ میں ہمت ہے تو روکیے ان کو ذرا۔ کرنل کی بیوی پہ تو بڑے وہ تبرے کسے جا رہے تھے کہ جی اس نے بدتمیزی کر دی، اب ان کو روک کے دکھائیں ذرا، یہ ایم این ایس کو، جن کے بیٹے دن دہاڑے سڑکوں پہ قتل کرتے ہیں اور باعزت بری ہوتے ہیں، اور ان کو پھولوں کے ہار پہناتے ہیں آپ لوگ۔ خدا کو خوف کریں۔ یہ دشمن جو ففتھ کالمس وار جو لڑ رہا ہے، یہ سب غدار ہیں۔ آئی ڈونٹ کیئر اف دیٹ پرسن لائکس اٹ اور ناٹ، یہ سب سے بڑا غدار ہے جو اس طرح کے ویڈیو لگا رہا ہے۔ یہ لوگ چھپا ہوا ہے پاکستانی کی کھال میں، صرف اپنی ذاتی اس کے لیے یہ ویڈیو ڈھونڈ کے لا کے لگا رہا ہے، لوگوں میں مایوسی پھیلا رہا ہے، اور اس کا انجام بھی لوگ دیکھیں گے۔ لوگوں کو اس کی اصلیت معلوم ہو رہی ہے۔ کوئی تھوڑی سی شرم ہونی چاہیے، کوئی تھوڑی سی تحقیق کر لیں۔ آپ اپنے ملک کے ہی، جس ملک نے آپ کو پیدا کیا، کھلایا، اتنا بڑا کیا، اسی کی جڑیں کاٹ رہے ہیں۔
کہ آپ نے اللہ کو جواب نہیں دینا. بہت شکریہ جی, تھینک یو.